बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल से आपको खुशामदीद कहती हूँ। माँ में चोर नहीं था, तनवीर की रोंगटे खड़े कर देने वाली कहानी में अहम इंकशाफात। मेरे भाई को कत्ल किया गया, हमें इंसाफ चाहिए। तनवीर की बहन अफशा का मुख्तसर दर्दनाक इंटरव्यू। एक परफ्यूम और घड़ी की कीमत तनवीर की जान के बराबर। ये सब कुछ आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो में, सो वीडियो पूरी देखिएगा। जैसा कि मैंने आपको भी कुछ देर पहले रिपोर्ट किया था, एक वाक़या जो कि अपर चित्राल से ताल्लुक़ रखता है। एक 13 साला बच्चा जिसका नाम तनवीर ज़िया बताया जाता है, उसने मुबैना तौर पर जो है वो ख़ुदकुशी कर ली। और ख़ुदकुशी की वजह जो है वो ये बताई जाती है कि उस बच्चे को उसके घर वालों ने कुछ राशन लाने के लिए कहा था, और जब वो राशन लेने के लिए जाता है दुकान पर, तो दुकानदार चूँकि मौजूद नहीं होता, तो वो बच्चा कुछ देर इंतज़ार करता है उस दुकानदार का, फिर दुकान से वापस बाहर आ जाता है। लेकिन इसी असना में एक और दुकानदार जो था वो इस बच्चे को नोटिस कर रहा था और इसकी वीडियो बना रहा था। और फिर होता कुछ इस तरह से है कि ये बच्चा दोबारा दुकान के अंदर वापस चला जाता है, और फिर वहाँ से इसको बाहर आते हुए जब देखा जाता है तो इसके हाथ में एक परफ्यूम और एक घड़ी होती है। और उसके बाद जो दुकानदार इसकी वीडियो बना रहा था उस समेत और बहुत सारे दुकानदार, जो कि ज़राए के मुताबिक तकरीबन 22 दुकानदार जो है वो उस वक्त जमा हो जाते हैं और इस बच्चे को पकड़ लेते हैं। और उसके बाद इस पर धक्का मुक्की स्टार्ट हो जाती है। इसको बहुत ही ज़्यादा मारा पीटा जाता है, इस पर लान तान की जाती है, इसको बहुत ही ज़्यादा जलील किया जाता है। और फिर उसके बाद इसको पुलिस की तहवील में दे दिया जाता है। और जब पुलिस भी इसको लेकर जा रही होती है तब भी इसके साथ काफ़ी ज़्यादा इस पर तशद्दुद किया जा रहा होता है, इसको मारा पीटा जा रहा होता है, क्योंकि छोटा सा बच्चा था, अपनी जो दिफा है उसके लिए वो कुछ कर नहीं सकता था। उसके बाद होता कुछ इस तरह से है कि जो बाकी दुकानदार होते हैं उस इलाके के, वो भी ये कहते हैं कि इस बच्चे ने जो हमारी फलाने टाइम पर कोई चोरी हुई थी या ढिमकाने टाइम पर कोई चोरी हुई थी, वो सारे इल्ज़ामात इस बच्चे के ऊपर थप दिए जाते हैं। और फिर उसके बाद जब ये पुलिस की तहवील में ये बच्चा होता है तो इसके वालिद को इत्तला पहुंचाई जाती है और इसके वालिद को बुलाया जाता है। और जब वालिद वहां पहुंचते हैं तो ये सारी सूरत हाल उनके सामने जब होती है कि लोग इसको बहुत ज़्यादा जलील कर रहे होते हैं, बच्चे को तशद्दुद का निशाना बनाया जा चुका होता है और बच्चा खासा परेशान और घबराया हुआ होता है। और इस सारी सूरत हाल को देखते हुए वालिद कहते हैं कि जो भी जिसका भी जितने भी पैसे बनते हैं, मैं सबको वो रकम जो है वो वापस देने के लिए तैयार हूँ। मैं हर शख्स की जो भरपाई है वो जितनी कर सकता हूँ उतना ज़रूर करूँगा। और फिर ये जो बच्चा है अपने वालिद के साथ वापस चला जाता है। और उस रात वो बच्चा जितनी ज़्यादा उसको मारपीट उसके साथ की गई होती है, उसको लान तान की गई होती है, उसको जो कुछ उसकी बेइज्जती की गई होती है। और फिर वही सोचता है कि मेरे वालिदैन, मेरे जो घर वाले हैं, मज़ीद सारी ज़िंदगी लोग इनको इन बातों का निशाना बनाएंगे और बहुत ज़्यादा इनके ऊपर भी मेरी वजह से जो है इनको ज़िल्लत उठानी पड़ेगी। और पता नहीं क्या क्या कुछ उस नन्हे दिमाग के अंदर सारी रात जो है वो पलता रहा होगा, जिसकी वजह से जब वो सुबह बच्चा नींद से बेदार होता है तो माँ उसको नाश्ता करने के लिए बुलाती है, लेकिन वो नाश्ता करने के बजाय दरिया की तरफ भागना शुरू कर देता है। पीछे पीछे माँ भी भागती है और बहुत अपने बच्चे को आवाज़ें देकर रोकने की कोशिश करती है, लेकिन बच्चा नहीं रुकता और दरिया पर जाकर माँ को अलविदाई हाथ हिलाता है और उसके बाद वो दरिया में छलांग लगा देता है। और यूँ इस बच्चे की मौत वाक़ई हो जाती है। और अब इस हवाले से बहुत सारे इंकशाफात जो है वो निकल कर सामने आ रहे हैं, चूँकि इसकी छोटी बहन, जो कि बच्चा आप ख़ुद जो है आप अंदाज़ा लगाएं कि वो 13 साल का बच्चा था, तो इसकी छोटी बहन इससे भी छोटी होगी, जिसका नाम अफशा बताया जा रहा है। और फिर इस सारे वाक़े के बाद इस बच्चे के तकिए के नीचे से एक छोटा सा नोट निकलता है जिस पर यह लिखा होता है कि आई लव यू माई सिस्टर, आई एम सॉरी। और जो घड़ी और परफ्यूम जो ये बच्चा वहाँ से दुकान से लेकर निकला था, बताया ये जा रहा है कि ये बच्चा अपनी बहन के लिए परफ्यूम और घड़ी जो है वो लेकर निकला था। और गालिबन उस बच्ची की, यानी इसकी बहन अफशा की यकीनन शायद सालगिरह होगी, जिसकी वजह से ये बच्चा जो है अपनी बहन को तोहफा देना चाहता था। और शायद वो वहाँ पर पैसे भी देकर जाता, क्योंकि जाहिर बात है ये जो जगह होती हैं वे छोटे छोटे से इलाके बने हुए हैं, लोग एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं। तो हो सकता है कि बाद में बच्चे ने ये भी सोचा हो कि मैं पैसे जो है वो इस दुकानदार को वापस दे जाऊंगा, लेकिन दुकानदार चूँकि दुकान पर मौजूद नहीं था। और जो आप ये देखिए कि जो शख्स इस बच्चे की वीडियो बना रहा था, उसने भी उस बच्चे को रोकने की, उसको बताने की कोशिश नहीं की कि बेटा आप इंतज़ार कर लो, या फिर आप ये चीज़ यहाँ से लेकर ना जाओ, या मैं देख रहा हूँ। और यानी कि उस बच्चे को भी गाइड करने की कोशिश नहीं की गई।
اور بتایا یہ جاتا ہے کہ جب پولیس والے اس بچے کو لے کر جا رہے تھے اس وقت بھی بہت ہی زیادہ ایک سین کریٹ کیا گیا لوگوں کی طرف سے، اور پولیس والوں نے بھی یہ سین کریٹ کروایا کہ لوگ اس کو چور چور کی آوازیں لگا رہے تھے۔ اور اس بچے کے والد کا کہنا ہے جی کہ اس کے والد کو 4 گھنٹے تک اس بچے سے ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی، اور اس بچے کو پولیس کی چوکی پر جو ہے وہ پولیس والوں نے بھی کافی زیادہ تشدد کا نشانہ بنایا اور اس کی بہت ہی زیادہ بے عزتی کی گئی۔ اور اسی حوالے سے جو ہے وہ اس کی بہن جس کا نام افشاں بتایا جاتا ہے، اس نے ایک مختصر چھوٹا سا انٹرویو بھی دیا ہے، انٹرویو ملاحظہ کیجیے گا۔ افشان جی، میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں میرا بھائی غلط نہیں ہو سکتا، میرے بھائی پر الزام لگایا گیا ہے، میرے بھائی پر غلط الزام لگایا گیا ہے، اسے قتل کیا گیا، مجھے انصاف چاہیے۔ مزید تحقیق سے یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ جس وقت پر بچے کے اوپر چوری کا الزام لگایا جا رہا ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ بچہ اس وقت اسکول میں موجود تھا، اسکول میں اس کی اٹینڈنس بھی موجود ہے، لیکن بہرحال اس حوالے سے مزید تفتیش ہونی چاہیے کیونکہ تاکہ پتہ لگایا جا سکے کہ پولیس نے بھی اس بچے کے ساتھ کیا ایسا رویہ اختیار کیا جس کی وجہ سے وہ بچہ اتنا زیادہ دل برداشتہ ہوا کہ اس نے انتہائی قدم اٹھانے کی طرف سوچا۔ اس کے علاوہ آپ صرف یہ دیکھیے کہ ہمارے معاشرے میں بہت سارے بچے ہیں، بہت ایسے کام کر گزرتے ہیں، بہت سارے ہم ہی لوگوں میں سے ہمارے بچے ایسے بہت سارے کام ایسے کر گزرتے ہیں جن پر ہم ان کو معاف کر دیتے ہیں، اور پھر والدین تو اپنے بچوں کو معاف کر ہی دیتے ہیں لیکن معاشرہ ان بچوں کو کبھی بھی معاف نہیں کرتا۔ اس بچے کے ساتھ جو کچھ ہوا ایسا بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے تھا۔ کیا ایک پرفیوم اور ایک گھڑی کی قیمت جو ہے وہ انسانی جان سے زیادہ بڑھ چکی ہے۔ اصل میں ہونا تو یہی چاہیے تھا کہ اس بچے کو کسی طرح سے روکا جاتا، اور پھر اس کے بعد اگر پولیس کے حوالے کیا بھی گیا تھا تو اتنی زیادہ ذلت کا سامنا اس بچے کو نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ بچوں کے ذہن جو ہوتے ہیں وہ بہت معصوم ہوتے ہیں۔ ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ بچے ہیں بھول جائیں گے، لیکن ان کے ذہن اتنے زیادہ معصوم ہوتے ہیں اور وہ کسی چیز کو بھی اتنا زیادہ محسوس کرتے ہیں، برداشت کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے چھوٹے ننھے ذہنوں پر جب کوئی چیز نقش ہو جاتی ہے تو وہ بہت زیادہ گہرا اثر رکھتی ہے اور اس چیز کو بھلانے میں کئی سال لگ جاتے ہیں۔ تو اس لیے بچوں کی نگہداشت پر، بچوں کی نشو و نما پر بہت ہی زیادہ، خاص کر ان کی جو مینٹل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اس پر بہت ہی زیادہ ہم لوگوں کو توجہ کی ضرورت ہے، اور اس واقعے کی صحیح معنوں میں چھان بین کی جانی چاہیے کہ اصل ذمہ دار جو ہے وہ اس واقعے میں کون ہے، چونکہ اس بچے نے اگر چوری ہی کرنی ہوتی تو یہ ساری چیزیں چھپا کر بھی لے کر جا سکتا تھا، اس اپنی جیبوں میں لے کر جا سکتا تھا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ اسی وجہ سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ بچہ یقیناً اس نے چوری کی نیت سے یہ سارا کام نہیں کیا ہوگا، یقیناً اس نے بعد میں سوچا ہوگا کہ میں پیسے جو ہیں وہ اس دکاندار کو واپس کر جاؤں گا جیسے ہی یہ دکاندار واپس دکان پر لوٹے گا۔ لیکن ہمارے معاشرے میں ایک چیز بہت ہی زیادہ جو ہے وہ سرایت کر چکی ہے کہ ہم جس بھی ایسے شخص کو جس پر ہم قابو پا سکتے ہیں اس کو دبانے میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھتے، یہاں تک کہ وہ شخص اپنی جان سے ہی چلا جاتا ہے۔ اس حوالے سے آپ کیا سوچتے ہیں؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ مجھے کامنٹس میں ضرور اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اگلی اپڈیٹس تک کے لیے اللہ حافظ۔